अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक रवायत है कि जब फ़िरौन माँ अपने लश्कर के दरियाए नील में गर्क हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम का कालमा शुरू हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, खुदावंद तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा तुझको महबूब कौन सा बंदा है? अल्लाह ताला जो मेरा जिक्र करता है और मुझे कभी फरामोश ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला कौन है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हक़ के साथ फ़ैसला करे और कभी भी ख्वाहिश इंसान की पैरवी ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे, ताकि इस तरह उसे कोई एक ऐसी बात मिल जाए जो उसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या उसको हलाकत से बचा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तेरे बंदों में कोई मुझसे ज़्यादा इल्म वाला हो तो मुझे उसका पता बता दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, खिज़र तुमसे ज़्यादा इल्म वाले हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं उन्हें कहाँ तलाश करूँ? अल्लाह ताला ने फरमाया, साहल समुंदर पर चट्टान के पास। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूँ? अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफ़र करो, जहाँ वो मछली गुम हो जाए, बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादम और शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून बिन अफ़राइम बिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपना रफ़ीक़े सफ़र बनाकर मजमाउल बहरीन का सफ़र फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। उसी जगह मछली टोकरी में से तड़प कर समुंदर में कूद गई और जिस जगह पानी में डूबी वहाँ पानी में एक सुराख बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द से मछली तलब फरमाई, तो उन्होंने अर्ज़ किया कि चट्टान के पास जहाँ आप सो गए थे मछली कूद कर समुंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो उस जगह की तलाश थी। बहरहाल फिर आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की जगह बताई गई थी। वहाँ पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुज़ुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया तो उन्होंने तवज्जुह से फरमाया कि इस ज़मीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए? फिर उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया कि जी हाँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया जिसको आप नहीं जानते और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म असरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्म अलशराई जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए खिज़र, क्या आप मुझे उसकी इजाज़त देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूं ताकि अल्लाह ताला ने आपको जो उलूम दिए हैं आप कुछ मुझे भी तालीम दें? तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूँगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूँगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त यह है कि आप मुझसे किसी बात के मुतल्लिक़ कोई सवाल ना करें, यहाँ तक कि मैं ख़ुद आपको बता दूँ। ग़रज़ इस अहद मुआहदे के बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा और यूशा को अपने साथ लेकर समुद्र के किनारे किनारे चलना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि कश्ती पर नज़र पड़ी और कश्ती वालों ने इन तीनों साहबान को कश्ती पर सवार कर लिया और कश्ती का किराया भी नहीं मांगा। जब ये लोग कश्ती में बैठ गए तो हज़रत खिज़र ने अपने झोले में से कुल्हाड़ी निकाल ली और कश्ती को फाड़ कर उसका एक तख्ता निकाल कर समुंदर में फेंक दिया। ये मंजर देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बर्दाश्त ना कर सके और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से ये सवाल कर बैठे, क्या तुमने इसे इसलिए चीरा कि उसके सवारों को डुबा दो? बेशक ये तुमने बुरी बात की।
حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے کہہ نہیں دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا ہے، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے کو چلے، پھر تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر ٹپک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کی تاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر سے کہہ دیا۔ موسیٰ نے کہا کیا تم نے ایک ستھری جان بے کسی جان کے بدلے قتل کر دی؟ بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اب اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا؟ اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہیں کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی ہوئی دیوار پائی تو حضرت خضر نے اس میں اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے، اب آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا تم چاہتے تو اس پر کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مسکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیبدار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصداً ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیبدار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہ سکے۔ اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالحہ تھے، اور یہ لڑکے پیدائشی کافر تھا اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے۔ تو ہمیں یہ خوف و خطر نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں نہ مبتلا کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ تھا کہ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالحہ اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اس لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے۔ اور اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین اور اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا، بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس چلے آئے۔ حضرت خضر علیہ السلام کا تعارف۔ حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت اول عباس اور نام بلیہ، اور ان کے والد کا نام ملکان ہے۔ بلیہ سریانی زبان کا لفظ ہے، عربی زبان میں اس کا ترجمہ احمد ہے۔ خضر ان کا لقب ہے اور اس لفظ کو 3 طرح سے پڑھ سکتے ہیں: خاضر، خضر اور خضر۔ خضر کے معنی سب چیز کے ہیں۔ یہ جہاں بیٹھتے تھے وہاں آپ کی برکت سے ہری ہری گھاس اگ جاتی تھی، اس لیے لوگ ان کو خضر کہنے لگے۔ یہ بہت ہی عالی خاندان ہے اور ان کے ابا و اجداد بادشاہ تھے۔ بعض عارفین نے فرمایا ہے کہ جو مسلمان ان کا اور ان کے والد کا نام اور ان کی کنیت یاد رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ولی ہیں۔ بعض لوگوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو نبی بتایا ہے، لیکن اکثر علماء کا قول یہ ہے کہ آپ ولی ہیں۔